बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामाईन व नाज़रीन। मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम आप सबको हमेशा सुखी, आबाद और मुतमईन रखे, आमीन। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ की किताब हर्फ़ हर्फ़ हकीकत में आज जो मज़मून हम पढ़ने लगे हैं उसका नाम है अज़ीम लोग। तारीख़ आलम और तहज़ीब आदम का बग़ौर मुताला करते वक्त हमें दो किस्म के लोग नज़र आते हैं, गुमनाम और नामवर। अपनी सादगी और सादा दिली में मस्त रहने वाले गुमनाम लोग माशरे, नस्लें, कौमें और मिलतें बनते रहे हैं। यही लोग नामवरों को पैदा करते हैं और ख़ुद किसी नामवरी के ज़ौक़ से यकसर बेनियाज अपनी दुनिया में मसरूफ़ व सरशार रहते हैं। ये अज़ीम लोगों को देख देख कर खुश रहते हैं, उनके तज़किरे पढ़ कर खुश रहते हैं, उनकी इताअत भी करते हैं। ये लोग बग़ैर किसी शोर व ग़ौग़ा के ज़िंदगी बसर करते हैं और किसी को बहुत बड़ा जनाजा बनाने की तकलीफ़ दिए बग़ैर खामोशी से रुखसत हो जाते हैं। ये लोग कब आए कब गए किसी को ख़बर नहीं। ये लोग अपने माहौल के ज़ालिम हिसार में रहे, अपने घरों में अपने शब व रोज़ में मुब्तला, अपने आप में मस्त, अपनी गरीबी और गरीबुल वतनी में मजबूर, अपने महदूद दायरे में मुक़य्यद, किसी शोहरत व अज़मत के तसव्वुर से आज़ाद, किसी तारीख़ में दाखिल होने के जज्बे से यकसर लाताल्लुक़, नामवरी के हसूल के जज्बों से आरी, ज़िंदगी के थपेड़े खाते हुए आए और थपेड़े खाते हुए रुखसत हो गए। उन्हें इतना भी मालूम ना हो सका कि वो क्यों और कब ग़ुलाम हुए और क्यों और कैसे आज़ाद हुए। ये लोग ज़रूरतें पूरी करते करते पूरे हो गए, अपने बाद कोई बहुत बड़ी यादगारें नहीं छोड़ गए, कोई बड़े कारनामे सर अंजाम नहीं दे गए। अवामुन्नास का ये हजूम एक अलग राज है, इसकी एक अलग अहमियत है। उन्हें खालिक ने अलग काम के लिए तख्लीक किया। दूसरा गिरोह नामवरों का है। अज़ीम इंसान, अपनी ज़ात को नुमायाँ और रोशन करने वाले ये लोग वक्त के चेहरे पर अपने नाम की मोहरें ज़ब्त करते रहे। ये फतूहात करते थे, इल्म व अदब, फ़लसफ़ा, तारीख़ व तहज़ीब, इमरानियात, इरफ़ानियात, रियाज़ियात व मुआशियात में मकामात हासिल करने वाले ये अज़ीम लोग एक अलग तरह की ज़िंदगी रखते थे। ये दर्द के सहराओं में बैठ कर दुनिया को नखलिस्तानों की खबर देते थे। ये लोग अपने अश्कों से चराग़ां पैदा करते रहे। ये बेबसी में रह कर भी दुनिया के लिए नवीद हयात के नुस्खे बनाते रहे। इनकी तशनगी दूसरों के लिए आब हयात से कम न थी। दुनिया को सैराब करने वाले ख़ुद अपनी प्यास लेकर खामोशी से रुखसत हो गए। अज़मत का सफ़र कर्ब का सफ़र होता है। जब लोग सोते हैं ये लोग जागते हैं। उनके फार्मूले जुदा, उनके जज्बे अलग, उनके आगाज़, उनके अंजाम सब निराले थे। फ़ितरत ने यूँ तो हर एक को यकसां अंदाज से पैदा किया है, हर एक को यकसां सिफ़ात अता की हैं। हर बच्चा एक ही बच्चा होता है और हर मरने वाला एक ही मैयत। लेकिन गौर वाली बात यह है कि कुदरत ने कुछ बच्चों को बचपन ही से अलहदा बनाया। किसी का चेहरा खूबसूरत और बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना दिया गया। अब उस चेहरे की वजह से वो शख्स ज़िंदगी में बाकियों से मुमताज़ रहेगा, उसकी सिफ़ात अलग होंगी, वो ऐसे मकामात हासिल करेगा जो आम इंसानों को नसीब नहीं होते। हुस्न कामयाबियों के मैदान में अपना सफ़र तय करता है और ये सफ़र इंसान को अज़मतों के इलाके में ले जाता है। कुछ लोग परवाना सिफ्त पैदा होते हैं, वो मोहब्बत के परस्तार और शौक़ वाला दिल उन्हें अता होता है। ये फ़ितरत का अतिया है कि ऐसी कोई सलाहियत रख दी जाती है जिसने हर सूरत कुछ ना कुछ करना होता है। पारा चैन से नहीं बैठता, आग रोशन होकर रहती है, दरिया आखिर रवाना होकर रहेगा। हम लोग देखते हैं कि रियाज़ करने से बहुत कुछ हासिल होता है, लेकिन जिन लोगों को रियाज़ के बग़ैर ही रियाज़ का नतीजा हासिल हो उन्हें क्या कहा जाए? माफ़ कीजिएगा, इसे अल्लाह का फ़ज़ल कहते हैं। हम कोशिश करते हैं कि बड़े मुसन्निफ़ों से फ़ैज़ हासिल करें। ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये सोचना भी फ़र्ज़ है कि ग़ज़ाली को किसने ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह बनाया। अज़मत की शाहराएँ बनने से पहले भी अज़ीम लोगों का वजूद होता है। ये लोग फ़ितरत के इनाम याफ्ता होते हैं। इंसानों में यकसां सिफ़ात के बावजूद अलग अलग मिजाज बने हैं। एक मस्जिद में मिलकर बाजमात नमाज़ें अदा करने वाले कई सालों की रफ़ाक़त के बाद भी मुख्तलिफ़ुल मिजाज नज़र आते हैं। कुदरत ने कुछ ऐसा इंतज़ाम किया हुआ है, एक इंसान जो बज़ाहिर काबिल तवज्जो नहीं, उसको भी पसंद करने वाले बल्कि परस्तश करने वाले मिल जाते हैं।
ایک ملک سے ایک دوسرے ملک میں سفر کرنے والا اپنی پسند کا انسان دیکھتا ہے اور دونوں نمایاں ہو جاتے ہیں۔ لیلا ایک لڑکی، ایک عام فہم۔ مجنوں بھی اپنی جگہ پر ایک انسان، لیکن دونوں کے درمیان محبت کے ناطے اس طور پر ملے کہ وہ دونوں نمایاں ہوتے گئے، اور ان کی داستان کتنے شعراء کے لیے ایک نمایاں بلکہ عظیم کلام کا باعث بنی۔ لیلا مجنوں تو چلو عورت اور مرد تھے، مجاز ہوگا، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ عشق حقیقی ہے، لیکن ہم سے زیادہ جاننے والے یعنی حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ اور امیر خسرو اس داستان کو داستان عشق حقیقی کہتے ہیں۔ بہرحال عظیم لوگ تین طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ جو پیدا ہوتے ہی عظیم ہوتے ہیں، ان کی پیدائش پر فطرت کی طرف سے نشانیاں نازل ہوتی ہیں۔ چرند پرند کو باخبر کیا جاتا ہے کہ آ گیا وہ جسے بھیجا گیا، عظمت کا تاج پہننے کے لیے۔ چھوٹے دل والے لوگ اس پر حسد نہ کریں، یہ اس سماج کی بہت عزت ہے جس میں منتخب اور مقدس نفوس کو بھیجا جائے۔ چھوٹا آدمی جھگڑتا ہے، لڑتا ہے کہ اس نے عظیم ہونا تھا، وہ پروں کے بغیر پرواز کرنا چاہتا ہے، وہ صلاحیتوں کے بغیر مرتبہ چاہتا ہے، وہ حق کے بغیر حصہ لینا چاہتا ہے۔ اس کے نصیب میں محرومی لکھی جا چکی۔ فطرت کے کام دیکھتے جاؤ، اس نے کوا بنایا اور مور بنایا، یہ بظاہر فرق ہے، لیکن دونوں ایک ہی جلوے کے حصے ہیں۔ رات دن کا حصہ ہے، دن رات کا حصہ ہے، زندگی موت کا حصہ ہے، موت زندگی کا حصہ ہے، اس میں جھگڑے کی کوئی بات نہیں۔ دوسری قسم کے عظیم لوگ وہ ہیں جو محنت کو کرامت بناتے ہیں، وہ اپنے عمل میں تواتر قائم کرتے ہیں، وہ اپنی لگن میں استقامت قائم کرتے ہیں، وہ اپنے سفر میں یکسوئی حاصل کرتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ چل کر آخر ایک دن وقت کی بلند چوٹیوں کو سر کر لیتے ہیں۔ یہ کام بھی ہر ایک کے بس کا نہیں۔ چھوٹے ظرف کے لوگ اگر یہ عزم کر لیں کہ ایک درخت کے پتے گن کر دم لیں گے تو آدھا کام کرنے کے بعد وہ بالعموم یہ کہیں گے چھوڑو یہ کیا کام ہے، کوئی اور بڑا کام کریں گے۔ اس طرح مقاصد بدلتے بدلتے بے مقصدیت پیدا کر کے گمنامیوں کی وادیوں میں چلے جاتے ہیں۔ تیسری قسم کے عظیم لوگ وہ انسان ہیں جنہیں کوئی لمحہ، کوئی خوش نصیب لمحہ، کوئی انسان، کوئی نصیب ساز انسان، کوئی واقعہ، کوئی خوشگوار واقعہ اچانک ان کے پاس سے گزرتا ہوا انہیں عظیم بنا جاتا ہے۔ ایسے کتنے لوگ ہیں جو رات کی گمنامی کی نیند سوئے اور صبح ناموری کی روشنی میں بیدار ہوئے۔ یہ تو عام فہم بات ہے کہ کسی خاموش شاعر کا کلام چھپنے سے پہلے عظیم نہیں ہوتا، اور کلام چھپ جائے تو ناموری عطا ہو جاتی ہے۔ ایک انسان اپنے شب و روز میں میانہ زندگی گزار رہا ہے، اس کے سامنے ایک چیلنج آتا ہے، وہ اس چیلنج کو قبول کرتا ہے اور ایک خوش بخت عمل کر گزرتا ہے، نتیجہ یہ کہ وہ عظیم غازی علم دین شہید بن جاتا ہے۔ اس طرح بے شمار مثالیں ہیں ان لوگوں کی جنہیں واقعات نے عظیم بنایا۔ یہاں تک تو بات واضح ہے کہ عظیم لوگ، ایک عظیم وکیل ضروری نہیں کہ عظیم امام مسجد ہو، بس عظیم کو اسی شعبے تک عظیم سمجھنا چاہیے جس میں اس نے عظمت حاصل کی ہو۔ اس شعبے میں اس کی تقلید بھی جائز ہے، لیکن اس کو اس کے شعبے سے نکال کر دوسرے شعبے میں باعث عظمت ثابت کرنا دھوکہ ہے۔ اپنے ہاں بھی جو لوگ عظیم ہیں ان کی زندگی کا بغور مطالعہ کیا جائے، جس شعبے میں اور جس مقام پر وہ عظیم ہیں ان کو سلام پیش کیا جائے، اور جہاں ان کی زندگی معذرت سے گزر رہی ہے وہاں سے گریز کیا جائے۔ ہماری قوم ایک مثالی عظمت اور عظیم آدمی کی تلاش میں ہے، اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے، ہم لوگ سمجھ نہیں سکتے کہ دنیا کے عظیم انسانوں میں صرف ایک یا چند صفات کی عظمت ہے۔ واحد عظیم ہستی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، جن کی زندگی کا ہر شعبہ مثالی، ہر عمل بے مثال، جن کی ہر صفت، جن کی نشست و برخاست، جن کا جاگنا سونا، جن کا بولنا سننا باعث تقلید ہے، جن کے نقوش قدم پر چلنا ہی فلاح کی راہ ہے۔ باقی تمام عظیم ہستیوں کا ان کی اس صفت کے مطابق جائزہ لینا چاہیے جس میں وہ عظیم ہیں۔ ہر آدمی خواہ کتنا ہی عظیم ہو تقلید کے قابل نہیں۔ اگر ہم ہر ایک کو قابل تقلید رہنما بناتے رہے تو قوم ایک بے جہت اور بے سمت سفر میں گم ہو سکتی ہے۔ اکابرین ملت کو آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرنیں ہی سمجھا جائے، بس نور ظہور سب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، باقی سب عظمتیں صرف دیکھنے کے لیے ہیں، تقلید کے لیے نہیں۔ تقلید صرف اس ذات کی جسے اللہ کی تائید حاصل ہے۔